अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे इस्लामिक चैनल के नाज़रीन, आप सबको खुश आमदीद और मरहबा कहता हूँ। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, खुश रखे। आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुद दुखान मुकम्मल पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन, फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, अम्रन मिन इंदिना, इन्ना कुन्ना मुरसिलीन, रहमतन मिर रब्बिका, इन्नहु हुवस समीउल अलीम, रब्बिस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा, इन कुन्तुम मूक़िनीन, ला बल हुम फी शक्किन यलअबून, फर्तक़िब यौम तअतिस समाउ बिदुखानिन मुबीन, यग़शन नास हाज़ा अज़ाबुन अलीम, रब्बना इक्शिफ अन्नल अज़ाब इन्ना मुअ्मिनून, अन्ना लहुमुज़्ज़िक्रा वक़द जाअहुम रसूलुम मुबीन, सुम्मा तवल्लव अन्हु वक़ालू मुअल्लमुन मजनून, इन्ना काशिफुल अज़ाबि क़लीलन इन्नकुम आइदून, यौम नबतिशुल बत्शतल कुब्रा, इन्ना मुंतक़िमून, वलक़द फ़तन्ना क़ब्लहुम क़ौम फ़िरऔन वजाअहुम रसूलुन करीम, अन अद्दू इलैया इबादल्लाह, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, व अल्ला तअलू अलल्लाह, इन्नी आतीकुम बिसुल्तानिन मुबीन, व इन्नी उज़्तु बिरब्बी व रब्बिकुम अन तर्जुमून, व इन लम तु'मिनू ली फ़अतज़िलून, फ़दअा रब्बहू अन्न हाउलाइ क़ौमुन मुजरिमून, फ़अस्रि बिइबादी लैलन इन्नकुम मुत्तबऊन, वतुरुकिल बहर रहवा, इन्नहुम जुन्दुन मुग़रक़ून, कम तरकू मिन जन्नातिन वउयून, वज़रूइन वमक़ामिन करीम, वनअमतिन कानू फ़ीहा फ़ाकिहीन, कज़ालिक वअौरथनाहा क़ौमन आख़रीन, फमा बकत अलैहिमुस समा
من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق الله العظيم। ये वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें।